ಸೇನ್ ಮಾರ್ ಜೈಶವಲಾಲ್ ಮತ್ತು ಮದನ್ ರಾಠೋಡ್ ತಮ್ಮ ದಗ್ಗರ ಇತ್ತು ಮದನ್ ಸ್ಟುಡಿಯೋ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನಲ್ ಮಾರ್ ಚಾನಲ್ ನೇನ್ ಫಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಇವತ್ತು ಲೈಕ್ ಕರೋ ಶೇರ್ ಕರೋ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಕರೋ ಧನ್ಯವಾದ ಜಗತ್ ಜನನಿ ભગવાન ગણપતિ કો ઉતારલ છે કેરે કેરે ઘરે જન્મલ છે કેન કેન મારતો જાવ છે હા કોને કહે ઈ ભાગ ચાલ્યું હેગો રે શાંતિ શિવાલાલ આપણે કતરી સદગતિ દે છે વકરે देखते देखते जानू लगे हवा हवा का ई किताब तो हम पढ़ दें छेने आदर भी अपन संभल मिले जो किताब वाह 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 अपने कतरा कतरा समझो रहे वटरे वटरे उन देखते जाओ उन देखते तो ये भाई रे पहलवान वे के चारवा अलो को ना धमाकी दे तो ये भाई रे पहलवान वे के ધમકી રેલા દેવલો કોણ વિષ્ણુપુરી બોલે લાગે દેવા લોકો ના બ્રહ્મપુરી ખુશ લાગે બ્રહ્મપુરી બોલે લાગે ઘોર પાડો દેવા લોકો ના કાયે
बड़ी विचार करेला अब खला को असो मेरी जन्म थे के हां अपन से राज के खोसेला अरे अपन तो होम इत्या कार्यक्रम से बंद पड़ेला को अबे को काय क्रिया के देख रो ये दो ही भाई हटाई वालो कौन पैदा भी है तेरा भविष्य केन पूछा केरो भविष्य हां हां अब ले लागे रे नारा दामुने नारद कछ आहा भविष्या अपन हाते तिपनी वालो वाह वाह परब्रह्म परमात्मा सदा शिव छ आहा ओरे अपन से ओर शरणे जानो रे शरणे रे आहा हते वालो घुरा के रे समझो ना गणेश स्तुति करे लागे गणेश स्तुति करे लागे गणपति रे कछ आहा भगवान तू जरूरी अवतार लेनो रे आणि ये तो धैत्या जो मात्रे छ हेने तारे हाते ते टळो काळे वाला छ रे आहा तने तारे हाते ते नो काटो लिखा छ काटो अबोले लागे तारे गाना पते वदार कुछ उज गजानन भगवान अवतार लेनो केरो रे आहा इनी यारी बाप लबेन तैयार छिनी यारी बाप वाह ए कोना भी एरा याडी बाप हो ना गजानन जन्म ले रो केरो आहा हे पणी वन याडी बाप लाग रे याडी बाप वाह जना हकण कुण रा याडी हमरा परे ना तपस्या करे वाला छ वाह वाह उच्च स्तुति ब्रह्म निष्ठावंत गजानन आहा केरे घर उठा ले वालो छ ये वालो छ वाह एक भाग अलग छ ढेपड़ी ते कर गावणी आछे भर मिले काका आहा आछे जोड़ी छाती ती लडनो कछ आहा आहा गाड़ी जोड़ी लाते ती लडनो कछ आहा हकोरे
اه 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 وبرتي بريتا مطية جثة مطية لغريدي بفوسيا لوكالك أتير لوكان الله. ها وا. تا أتير لوك سماد سكي أترا قرآن وتم بيتوني كيوال. غنو غني سماد سكتيرو. أكوريكا. ها ها. غنيشان نوتشيبي. ها ها. سوتشي لغداي شيء غنيش قرآن كاو كاي كو غلط بول روش كرتاني كيانا. ها ها. أكوريكا. ها. راجا بورو أتيشي روب. ها ها. Thank you.
ಕೇವಲ